बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। -1 फार्मूले के बारे में तो आपने सुना होगा। मैं तो -1 फार्मूला जो है इसके बारे में पिछले 30-35 साल से बहुत सी कहानियाँ सुन रहा हूँ और शायद आइंदा भी सुनता रहूँगा। लेकिन अब जो -1 की बात चल रही है तो ये चल रही है इमरान खान के बारे में। और अगर आपको याद हो तो माजी में खुद इमरान खान भी जब वज़ीर आज़म थे तो उन्होंने अपनी ज़ुबान से -1 फार्मूले का जिक्र किया था कि उनके खिलाफ एक साजिश हो रही है और उन्हें पाकिस्तान की पॉलिटिक्स से माइनस करने की कोशिश की जाएगी। तो ये -1 फार्मूला है क्या, और कौन कौन इस फार्मूले का निशाना बन चुका है, और आजकल क्या सिर्फ इमरान खान -1 होंगे या सिर्फ उनको -1 करने की कोशिश की जाएगी। पाकिस्तान की जो सियासी तारीख़ है ये बड़ी दिलचस्प है और ये सियासी तारीख़ हमें ये बताती है कि जब भी किसी सियासतदान को पॉलिटिक्स से माइनस करने की कोशिश होती है तो इस कोशिश में उसके कुछ सियासी मुखालफिन कोशिश करने वालों की मदद करते हैं, और जो किसी सियासतदान को माइनस करने की कोशिश में हिस्सा डालते हैं अक्सर औकात वक्त गुजरने के बाद वो खुद भी माइनस हो जाते हैं। ये हमारी सियासी तारीख़ है। मैं कोई भी बात जो है वो आपको अपनी तरफ से ना बता रहा हूँ ना ही बताऊँगा। तो सबसे पहले आज हम ये तज्जिया करते हैं कि इमरान खान साहब जो हैं अगर वो पॉलिटिक्स से माइनस हो जाते हैं, जैसा कि पिछले 2 साल से तो उनको जेल में रखा गया और 2024 का जो इलेक्शन था वो इमरान खान साहब उस इलेक्शन में हिस्सा नहीं ले सके, और ये तो फरवरी 2024 का जो इलेक्शन था वो दरअसल इमरान खान को पॉलिटिक्स से माइनस करने की कोशिश थी। लेकिन इमरान खान जो है वो जेल के अंदर से बैठ के अपने आप को उन्होंने रेलेवेंट रखा और उनके साथ मुज़ाकरात की कोशिश होती रही। अब हुकूमत कहती है जी कि हमने मुज़ाकरात नहीं करने। तो हम आज आपको ये बताएंगे कि पाकिस्तान की जो सियासत है इसमें -1 फार्मूला जो है ये शुरू कब हुआ, कौन कौन इसका निशाना बना, और आजकल जो लोग इमरान खान को सियासत से माइनस करने की कोशिश कर रहे हैं तो अगर ये कामयाब हो भी जाते हैं तो सिर्फ ये स्टोरी जो है ये इमरान खान पे ख़त्म नहीं होगी, इसके बाद भी कुछ लोगों ने माइनस होना है, और वो कौन कौन हो सकते हैं उस पर भी आपसे बात करेंगे। पहले ज़रा जाते हैं जी हम अपनी सियासत में। तो हमारी सियासत में सबसे पहले जिस सियासतदान को पॉलिटिक्स से माइनस किया गया वो थे हमारे पहले प्राइम मिनिस्टर नवाबज़दा लियाकत अली खान, जिनको 1951 में रावलपिंडी का जो कंपनी बाग है जो अब लियाकत बाग कहलाता है, यहाँ पे गोली मारकर शहीद कर दिया गया था। तो ये जो उनको गोली मारी गई थी, जो गोली मारने वाला था वो एक अफ़गान था, सैयद अकबर, और वो पाकिस्तान की एक इंटेलिजेंस एजेंसी के साथ उसके बड़े करीबी ताल्लुकात थे। और मामला जो है वो इसलिए पुरस्रार हो गया कि सैयद अकबर जो है उसने जैसे ही पाकिस्तान के वज़ीर आज़म लियाकत अली खान को गोली मारी तो थोड़ी देर बाद उसको भी वहीं पर गोली मार दी गई और उसका ज़िंदगी का ख़ात्मा कर दिया गया। अगर उसको गोली ना मारी जाती तो पता चल जाता कि उसको वहाँ पर लियाकत अली खान साहब को गोली मारने के लिए किसने भेजा है। और उसके बाद क्या हुआ कि जो लियाकत अली खान साहब के कत्ल केस की जो इंक्वायरी है वो इंक्वायरी जो है वो एक बहुत ही एक कॉम्पिटेंट पुलिस अफसर थे, एतजाज़ुद्दीन साहब, वो इंक्वायरी कर रहे थे, और वो एक दफ़ा रावलपिंडी से अपने केस की फ़ाइलों समेत जहाज़ पे जा रहे थे कराची और उनका जहाज़ क्रैश हो गया। तो इसलिए हम ये समझते हैं कि लियाकत अली खान साहब को बाकायदा साजिश करके पाकिस्तान की सियासत से माइनस किया गया, और उनके जो कत्ल की इंक्वायरी है उसकी जितनी भी दस्तावेज़ात थीं, जितनी भी डॉक्यूमेंट्स थीं, वो सारी इंक्वायरी अफसर के साथ ही उनको एक प्लेन क्रैश के ज़रिए मलियामेट कर दिया गया, ख़त्म कर दिया गया। अच्छा, अब इसके बाद जो जनरल अयूब खान साहब थे वो 1958 में मार्शल लॉ लगा के वो पाकिस्तान के सियाह और सफ़ेद के मालिक बन गए। तो उन्होंने भी एक सियासतदान को पॉलिटिक्स से माइनस करने की कोशिश की, और उस सियासतदान का नाम था हुसैन शहीद सोहरवर्दी, जो कि 1956 और 1957 में तकरीबन वो 13 माह तक पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर रहे। और उसके बाद जब जनरल अयूब खान ने मार्शल लॉ लगा दिया तो जो हुसैन शहीद सोहरवर्दी थे वो अवामी लीग के सरबराह थे, और अवामी लीग बड़ी पॉपुलर पार्टी थी, और ख़ास तौर पे जो पाकिस्तान उस वक्त ईस्ट पाकिस्तान था और वेस्ट पाकिस्तान था, 1 यूनिट का ज़माना था, 2 यूनिट थे, ईस्ट पाकिस्तान वेस्ट पाकिस्तान। ईस्ट पाकिस्तान की मेजॉरिटी थी, उनकी आबादी ज़्यादा थी, तो हुसैन शहीद सोहरवर्दी जो हैं वो ईस्ट पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर भी रहे थे, और उसके बाद फिर वो पाकिस्तान के भी प्राइम मिनिस्टर बन गए थे। और क्योंकि बंगाली जो हैं वो जनरल अयूब खान को पसंद नहीं करते थे, तो अयूब खान समझते थे कि ये जो हुसैन शहीद सोहरवर्दी है अगर इसको पॉलिटिक्स से माइनस कर दिया जाए तो इसके नतीजे में मैं पाकिस्तान पर लंबे अरसे तक हुक्मरानी कर सकता हूँ। फटा क्या था कि जो हुसैन शहीद सोहरवर्दी साहब थे वो 1956 का जो आइन है उसकी बहाली चाहते थे, और अयूब खान कहते थे कि पाकिस्तान जो है उसको पार्लिमानी निज़ाम हुकूमत से नहीं चलाना, सदारती निज़ाम हुकूमत से चलाना है।
یہ پھٹا تھا حسین شہید سہروردی جو ہیں وہ صدارتی نظام حکومت کے حق میں نہیں تھے، وہ کہہ رہے تھے جو 1956 کا آئین ہے پاکستان کا پہلا آئین ہے اس کو آپ ریسٹور کریں، تو اس لیے پھر ان کو گرفتار کر لیا گیا، ان کو غدار قرار دے دیا گیا اور غدار قرار دے کے ان کو پالیٹکس سے مائنس کرنے کی کوشش کی گئی، اور جب ان کی طبیعت بہت خراب ہو گئی جیل کے اندر تو پھر جنرل ایوب خان نے ان کو علاج کے لیے پاکستان سے باہر بھیجا، اور جب وہ پاکستان سے باہر گئے تو لبنان کے شہر بیروت میں بہت ہی پرسرار حالات میں ان کی بھی موت واقع ہو گئی، اور حسین شہید سہروردی صاحب جو ہیں وہ پالیٹکس سے مائنس تو ہو گئے بڑے پرسرار انداز میں، لیکن ہوا کیا کہ جو عوامی لیگ ہے اس کی قیادت حسین شہید سہروردی صاحب کی وفات کے بعد شیخ مجیب الرحمان کے کنٹرول میں آ گئی، اور پھر شیخ مجیب الرحمان جو ہے وہ تھوڑے سے اس وقت نوجوان بھی تھے اور غسیلے بھی تھے، اور ان کو حسین شہید سہروردی کے ساتھ جو سلوک ہوا تھا اس پر ان کو دکھ اور تکلیف بھی تھا، تو انہوں نے پھر 6 نکات کے بنیاد پر ایک پالیٹکس شروع کی، اور انہی 6 نکات کی بنیاد پہ انہوں نے 1970 کا الیکشن لڑا، اس میں ان کو میجورٹی مل گئی۔ اب اس وقت تھے پاکستان کے ملٹری ڈکٹیٹر جنرل یحییٰ خان، وہ آل ان آل تھے۔ اب جنرل یحییٰ خان نے شیخ مجیب کو پالیٹکس سے مائنس کرنے کی کوشش کی، اور انہوں نے اقتدار اس کے حوالے نہیں کیا، اس کے خلاف ملٹری آپریشن کر دیا، شیخ مجیب کو گرفتار کر کے ویسٹ پاکستان لایا گیا اور یہاں پہ ان کو میاں والی جیل میں بند کر دیا گیا، تو ان کے ساتھ وہ ڈیل کرنے کی کوشش ہوئی لیکن وہ ڈیل کرنے کے لیے تیار نہیں تھے، اور کسی کو اچھا لگے یا برا لگے شیخ مجیب کو سیاست سے مائنس کرنے کے لیے جو جنرل یحییٰ خان تھا اس نے کوشش کی، اس وقت کے جو ویسٹ پاکستان کے ایک پاپولر لیڈر تھے ذوالفقار علی بھٹو، ان کو استعمال کرنے کی کوشش کی، اور پھر ان کو پہلے صدر بنایا، چیف مارشل ایڈمنسٹریٹر بنایا، پھر بعد میں وہ وزیر اعظم پاکستان بن گئے اور پاکستان اس طرح ٹوٹ گیا۔ تو ایک پولیٹیکل لیڈر جس نے کہ ایک الیکشن میں میجورٹی حاصل کی تھی اس کو سیاست سے مائنس کرنے کی کوشش میں ہمارے جو بڑے تھے انہوں نے پاکستان توڑ دیا۔ اب ذوالفقار علی بھٹو صاحب جو ہیں پرائم منسٹر بن گئے، انہوں نے 1973 کا آئین جو ہے اس پہ اتفاق کرایا، بڑی انہوں نے کوشش کر کے اس وقت کے جو اپوزیشن لیڈر تھے خان عبد الولی خان صاحب ان سے اتفاق کرایا، ان کا تعلق نیب سے تھا، تو ولی خان صاحب نے اور جو نیب کے دیگر لیڈر تھے انہوں نے 1973 کے آئین پہ اتفاق کیا، لیکن پھر کیا ہوا کہ پھر وہ جو ان کی پارٹی تھی نیشنل عوامی پارٹی جس کو نیب کہتے ہیں، پھر اس کی جو حکومت تھی اس وقت صوبہ سرحد تھا جو اب خیبر پختونخوا کہلاتا ہے اور بلوچستان میں JUI کے ساتھ ان کا الائنس تھا، تو ان کی پارٹی جو ہے ان کی پارٹی پر پابندی بھی لگا دی حیات محمد خان شیر پاؤ کے قتل کے بعد، اور پابندی بھی لگا دی، ان کی حکومت بھی ختم کر دی۔ اب جناب بھٹو صاحب جو ہیں وہ جناب کوشش کر رہے تھے کہ پاکستان جو ہے اس میں پولیٹیکل ریفارمز کریں، لیکن انہوں نے کچھ آئینی ترامیم کا سلسلہ شروع کیا۔ یہ جو 1973 کا آئین تھا اس میں انہوں نے فٹافٹ کچھ آئینی ترامیم کی جن کا مقصد یہ تھا کہ جو عدلیہ ہے اس پر کنٹرول حاصل کیا جائے، اور ان ترامیم کے باوجود وہ اتنا کنٹرول نہ حاصل کر سکے، اور 1977 میں فوج نے ان کا تختہ